जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं हुजूर? अल्हम्दुलिल्लाह। जी मौलाना खुर्शीद आलम साहब बात कर रहे हैं? जी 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 जी, आप कौन बोल रहे हैं? कैसी है तबीयत आपकी हुजूर, खैरियत से हैं? आपकी दुआ कौन बोल रहे हैं? मैंने आप YouTube पे आपके वो फिल्म सुने हैं, क्लिप्स देखे हैं। माशाल्लाह आप तो बड़े जबरदस्त आलिम हैं। जी जी माशाल्लाह शियों को आपने खूब माशाल्लाह तंग किया हुआ है। जी जी, उनको सही किया। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो मेरे कॉल करने का मकसद ये है कि मैं एक शिया आलिम दीन हूँ और मैं आपसे मुनाजरा करना चाहता हूँ। अच्छा, माशाल्लाह, गुड गुड, बिल्कुल ठीक। आप जो भी इख्तिलाफी मसाइल हैं हमारे और आपके दरमियान, और लाजिमी बात है कि एक दो मसले नहीं कि एक हैं, तो मैं आपसे चाहता हूँ कि एक सीरीज हो मुनाजरे के, एक मुनाजरा नहीं। जी ठीक ठीक, हाजिर हैं? बिल्कुल ठीक। आप किस शहर में रहते हैं? जी क्या फरमा रहे हैं? आप किस शहर में रहते हैं? मैं अमेरिका में रहता हूँ। अमेरिका तो बहुत लंबा है, किस शहर में है आप? अमेरिका, हम कैलिफोर्निया में रहते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, बिल्कुल ठीक है। अभी रबीउल अव्वल शरीफ है ना जी, इसके बाद इंशाल्लाह फिर प्रोग्राम बनाते हैं, तो आप जैसे कहेंगे, जिस तरीके से कहेंगे, हम तो हाजिर हैं माशाल्लाह। क्यों माह सफर में क्या मुश्किल है भाई? अगले हफ्ते शुरू करते हैं। नहीं, अभी हमारा ना सीरीज वो चल रही है सफर की और रबीउल अव्वल शरीफ की। देखिए, अगर आप चाहें टीवी पे हो, अगर आप चाहें टीवी पर हो तो टीवी पे हमारे मुनाजरे होंगे। नहीं चाहते हैं टीवी वाले, अगर वो इंतजामिया वाले आपके साथ तावन नहीं करते, तो हम इंटरनेट पे लाइव स्ट्रीम पे करने को तैयार हैं। जी ठीक है। मेरा चैलेंज है आपको, मेरा नाम हसन अल्लाह यारी है, मैं बहुत जाना पहचाना शख्सियत हूँ, उर्दू जबान में नहीं, क्योंकि मेरे प्रोग्राम अक्सर अरबी में होते हैं और फारसी में होते हैं। उर्दू जबान वाले मुझे नहीं। क्या बताया, आपका नाम क्या है? मेरा नाम हसन अल्लाह यारी है और मेरा चैलेंज है आपको, खुर्शीद आलम साहब, ये बात आप खुल के सुनिए कि पूरी आलम उमरी जो दुनिया है, उमर के मानने वाले, उनमें एक भी तालिब इल्म, मौलवी, आलिम नहीं जो मेरे से मुनाजरा कर सके। ये मेरा आपको चैलेंज है और मैं आपको कम से कम 10 मौजूआत पर चैलेंज करता हूँ। 5 मौजू आप चुने, यानी 10 मुनाजरे हों हमारे और आपके दरमियान, कम से कम। सुनिए बात सुनिए खुर्शीद आलम साहब, 5 मौजू आप चुने, जो भी मौजू चाहते हैं कि शियों का कुरान मुहर्रफ है, शियत 12 इमामों को मानते हैं, 12वां इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहाँ है, और 5 मौजू हम इंतखाब करते हैं और उस मुनाजरे की शुरू तयन करते हैं। लेकिन मुझे यकीन है जब आप मेरे मुताल्लिक रिसर्च करेंगे, और आप तो खुर्शीद आलम साहब आपने शियों को देखा नहीं है, मैंने जो सऊदी अरब के जो मस्जिद हरम शरीफ मदीना मुनव्वरा में उनके इमामों को मैंने मुनाजरे में लाइव मैंने हराया है, शिकस्त दिया है। आप जब, मुझे यकीन है, जब रिसर्च करेंगे तो आप मेरे मुनाजरे से भाग जाएंगे, फरार करेंगे, मेरे से मुनाजरा आपकी नहीं होगी, और मुझे इस बात पे बहुत इत्मीनान है। ये जो बातें आप कर रहे हो ना, ये आप बातें पढ़ी लिखी नहीं कर रहे हो। पढ़ी लिखी बातें मैं आपसे कर रहा हूँ कि आपने मुझे तारुफ भी करवाया, तो आप देख रहे हो मैं आपसे कितने एहतराम से, कितने अच्छे माहौल में बात कर रहा हूँ। मैंने आपको ये कहा कि मैं हराऊंगा, ये करूंगा। नहीं, मुझे यकीन है अभी आप, लेकिन मैंने जो बदज़बानी आप लोगों से सुनी है ना, मुझे 8 साल हैं कि मैं मुनाजरे कर रहा हूँ आप लोगों से, आपके उलमा से। आपके उलमा ने मुझे बहुत कौल दिए हैं। बात करने का पता नहीं मेरे। खुर्शीद आलम साहब सुनिए, मैं बात यह है कि आपके उलमा जो हैं वो मुझे बहुत वादे देते हैं कि मैं आपसे मुनाजरे करूंगा, फिर वो भाग जाते हैं। इसीलिए मैं शुरू से आपको बता देता हूँ कि आप जो है ना, आप मुनाजरे से भाग जाएंगे। फिर वही बात, भाई ये बातें करने का कोई फायदा नहीं ना। अच्छा, तो आप कॉल देते हैं, ये बातें करने कॉल देते हैं कि आपसे मेरे से मुनाजरा करेंगे। मैं ये कह रहा हूँ कि ये बातें करने का कोई फायदा नहीं है। जब आपने ख्वाहिशदार की तो हमने उसी वक्त आपको कर दिया। हम मौजूद हैं, हाजिर हैं, और आप तो अगर वाकई आप मुतमईन हैं अपने सिद्क़ कौल से, अगर सिद्क़ कौल से मुतमईन हैं तो वादा करें। तो मैं कर रहा हूँ ना वादा, पे क्यों नहीं? मैंने तो वादा करने की तो बात करने से पहले मैंने आपसे वादा कर दिया। जिंदाबाद, ये बहुत खुशी, हम आपसे शुक्रिया अदा करते हैं, और अगर आपसे तल्ख कलामी हुआ, आप नाराज हुए हैं तो हमें माफ कीजिए। बताइए कितने मुनाजरे मैंने सिर्फ इतनी बात की। देखो, आपने तारुफ के बाद भी मेरी ट्यून में कोई फर्क नहीं आया। मैंने उसी अंदाज से आपसे बात की है। मैं ये समझता हूँ ट्यून में तो ख्याल के मुताबिक अगर आपके गलत नजरियात हैं तो वो गलत फहमी हो सकती है। मुमकिन है जब मेरे साथ आपकी डिस्कस हो तो उस मामले में अच्छा नतीजा आपके सामने आ जाए। इंशाअल्लाह देखेंगे। आप देखें,
आपको ये उम्मीद होगी कि मेरे बारे में अच्छा नतीजा सामने आ जाए। अच्छा, तो ये अच्छी बात है। पूरी दुनिया में दलाइल अगर हो तो मैंने तो यहाँ 10 साल हो गए और बड़े ओपन तरीके से हर एक को दावत देता हूँ, जो मर्जी आके बात करे, जैसे बात करे, इल्मी दुनिया में बात करे, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहुत अच्छी बात है, हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने ये दावत मुनाजरा आपने कबूल किया है। तो बताइए कि आप जो हैं ये मौज़ूआत मुनाजरा और शुरूत मुनाजरा और उसका स्केड्यूल, हाँ यही सवाल यही है कि कब आपसे कांटेक्ट हो ताकि ये दोनों इसको रबीउल अव्वल शरीफ के बाद, रबीउल अव्वल में, रबीउल अव्वल से पहले हम ये तय नहीं कर सकते? नहीं, वो मेरी कुछ मसरूफियात है पहले से, कमिटमेंट्स है। तो अब भी बताएं अगर मुमकिन है आपके लिए कि रबीउल अव्वल की किस तारीख को हम आपसे कांटेक्ट करें ताकि ये मौज़ूआत पे आपसे इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये मौज़ूआत तय हो जाएं। आप रबीउल अव्वल शरीफ के बाद पहले टाइम रास्ता कर लें। अच्छा, वहां पे आपकी में जो टीवी स्टेशन है उसमें आपको कितनी सलाहियत है कि आप अगर मेरे से हमारे आपने जो वादा मुझे दिया है कि आप मुझसे मुनाजरा करेंगे, तो आप क्या ये उनको टीवी इंतजामिया जो है उनको आप मनवा सकते हैं कि ये हमारा लाइव ये प्रोग्राम ये मुनाजरा नशर हो जाए? खुर्शीद आलम साहब, खुर्शीद आलम साहब। हाँ जी, जी मैं ये सारी बातें जब मुनाजरा तय करेंगे तो उस वक्त करेंगे, क्योंकि अभी तो सारे रबीउल अव्वल शरीफ के प्रोग्रामों में जैसे आपके मुहर्रम के प्रोग्राम होते हैं तो मसरूफ है सारे। तो अभी रबीउल अव्वल तक 20 दिन ही रहते हैं। आज जो है 9 सफर या 10 सफर है, तो 20 दिन या 19 दिन ही रहते हैं रबीउल अव्वल तक, ज्यादा दिन नहीं रहते। तो हम चाहते हैं कि उस रबीउल अव्वल के शुरू होते ही हमारे मुनाजरे शुरू हो जाएं। तो अगर आप चाहते हैं रबीउल अव्वल के इख्तिताम पर, रबीउल अव्वल शरीफ की तो ज्यादा शेड्यूल हमारा होता है ना, यानी आप सफर में भी नहीं करना चाहते, रबीउल अव्वल में भी नहीं करना चाहते? हाँ नहीं, रबीउल सानी में इंशाल्लाह मैं फारिग होऊंगा और उसमें आप जैसे कहेंगे। आप तो खुला चैलेंज देते हैं, तो अभी ये 2 महीनों का ताखिर क्यों भाई? इसलिए कि हमारा पहले से शेड्यूल बना हुआ है ना। तो शेड्यूल आपके हाथ में, आप चेंज करें शेड्यूल को, उसमें हद अकल 2 मुनाजरे रख दें हमारे साथ। नहीं, ऐसा नहीं होता, हमारा एक तरीकाकार होता है। अच्छा, अगर आप टीवी पे नहीं कर सकते, हमारे पास टीवी है, हम अपने टीवी में रख देते हैं, हमारा टीवी वो ओपन है। आज कल आप मुनाजरा करना चाहें, कल आपको रख देते हैं। आप खुद ही हर सवाल का जवाब दे रहे हो, सवाल भी कर रहे हो, जवाब भी दे रहे हो। मुनाजरा 2 बंदों की मर्जी के मुताबिक होता है, उनकी शराइत, एक बंदे की कोई मर्जी नहीं चलती। हम आपको तजवीज देते हैं ना। अगर आपके पास, आप कहते हैं स्केड्यूल है टीवी में, टीवी में आपके पास कितने हफ्ते में प्रोग्राम होते हैं? बात की तो मैंने आपको 2 बात अर्ज कर दी। पहली बात ये कहा कि इन 2 महीनों में हम बिजी हैं। खुदा, मैं और भी बहुत सारी बातें कर सकता था कि हमें लाइव प्रोग्राम पे होता हूँ, आप उसमें कॉल कर लें, जवाब दे लें सवाल। मैंने आपकी बात से प्रिंसिपली इत्तेफाक किया और आपको बड़े अच्छे तरीके। खुर्शीद आलम साहब सुनिए, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। आपने कोई मिन्नत नहीं कि हमसे बात की है। हम तो बात काफिर से भी करते हैं, उन पर कोई मिन्नत नहीं डालते कि भाई हमने आपसे बात की है। हम आपसे ये चाहते हैं हुजूर, काफिर मुस्लिम की नहीं होती, बात ये हो रही है। बात सुनिए हुजूर। एक मिनट जरा होल्ड कर लो जी। अच्छा, बात काफिर मुस्लिम की नहीं होती, बात ये है। आप मिन्नत हम पे लगा रहे हैं ना कि आपने हमसे बात की है। तो आप जब चैलेंज देते हैं मुखालिफ फिरके को मुनाजरे की, जब वो आपसे कॉल करते हैं, आपने फोन का जवाब दिया, कोई मिन्नत नहीं किया है क्या? हम आपके उसके बावजूद हम आपके शुक्रगुजार हैं, उसके बावजूद हम शुक्रगुजार हैं। आप जो इल्तिवा डाल रहे हैं हुजूर, कि आप जितनी उखड़ी बातें कर रहे हैं, हमने एक भी उखड़ी बात नहीं की, इस वजह से आपको देखें मैं आपको कुछ जुमले बताऊं, आप सुनिए, मेहरबानी करके आप सुनिए, मेरे बात बीच में न पड़िए, मैं आपको बताऊं। आपको एक इल्मी दुनिया के अंदर बात करते हुए हम आपके साथ इज्जत और एहतराम से बात कर रहे हैं और आप बार बार अपनी बातों में वही रवैया शो कर रहे हैं जो आपका रवैया होता है। आप सुनिए हुजूर, आप सुनिए हुजूर, हमने तो ये रवैया शेखैन से सुना, सहाबा से सीखा, जब उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि इन्ना रजुल ला यहजुर, कि वो जो हैं वो कुछ अब अल्फाज ऐसे इस्तेमाल किया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप हमें अदब सिखा रहे हैं तो कुछ कम से कम आपके जो शेखैन थे वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काश कुछ अदब से बात करते, काश उनकी मजम्मत में सूरह हुजुरात नाजिल नहीं होता। आप बुखारी भूल गए हुजूर, हुजूर भूल गए, जब ट्यून अबू बकर उमर की बदल गई, उन्हीं की मजम्मत में तो आया नाजिल हुई कि आवाज बुलंद न करना मेरे हबीब से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। करोगे
وہ شیخین کو میں نے شیخین نہیں بنایا, حضور مولا کائنات نے ان کو شیخین. ابھی بتائیں گے نا, وہ تو مناظرے میں تعین ہوگی نا. آپ ٹیون کی بات کر رہے ہیں کہ آپ کی ٹیون خراب ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ وہ شیخین کی ٹیون رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی گندی تھی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رب نے ان کی مذمت میں سورہ حجرات کے بہت سارے آیتیں نازل کی ہیں. اچھا اب ان باتوں کو چھوڑیں. خورشید عالم صاحب بات سنیے, کچھ جملے میرے سنیے. نہیں ہوگا جی کیا تقریر کر کے آپ یوٹیوب پہ چلا دو. اگر میرے ساتھ مناظرے کی بات کرنی ہے, آپ جب شیخین کا نام لوگے تو میں بھی لوں گا نا. لے لیں, میں نے منع توڑی کیا ہے نا. آپ نے ٹیون کی بات کی کہ ٹیون آپ کی صحیح نہیں ہے, تو آپ کے جو خلفات ہیں ان کی ٹیون رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی تھی؟ آپ کی جو مائی عائشہ تھی اس کی ٹیون رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی؟ وہ بھول گئے؟ میرے ٹیون پہ الزام کر رہے ہیں. نہ آپ رسول پاک ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. آپ میرے ساتھ لڑائی کرتی ہیں یا مناظرہ کرتا ہے؟ میں اگر آپ سنیں تو میں آپ سے محبت سے بات کرنا چاہتا ہوں. اگر آپ مجھے بات کرنے کا موقع دیں. محبت سے بات کریں, آپ 20 بار کہتے ہیں پھر آپ شروع ہو جاتے ہیں. اچھی ابھی بات کچھ سنیں گے اب میں جو کچھ کہنا چاہتا ہوں. آپ صرف اس وقت مناظرے پر بات ہو رہی ہے, وہ کہنا بات کی بات ہے. وہ تو جب مناظرہ شروع ہو بالکل آپ جو مرضی ہے, جو ٹاپک ہوگا آپ اس پر, آپ کا ایک ٹائم ہوگا, میرا ایک, وہی تو اپنے ٹائم پہ جو کہنا چاہیں گے ہم کہیں گے. لیکن فی الحال کسی ٹاپک پر کوئی بات نہیں ہو رہی, اور ان باتوں کے اندر ہی آپ نے بہت ساری گستاخیاں کر دی ہیں. آپ دیکھیں حضور کے بارے میں جو میرے نزدیک مسلمہ ہیں, تو اس طرح مناظرہ نہیں ہوتا. مناظرہ ہوتا ہے ایک اصول کے مطابق. اگر آپ سچے ہو جیسا کہ آپ کہہ رہے ہو, بات سنیے نا. آپ تو خود بولتے جا رہے ہیں, ہمیں بات کرنے کا موقع ہی نہیں دے رہے. ابھی تو مناظرہ شروع بھی نہیں ہوا نا. آپ کا جو طریقہ کار ہے 1400 سال سے کشیوں کو بولنے کا موقع ہی نہ دو. اگر وہ بولیں تو ان کا سر کاٹو. یہی تو آپ کا طریقہ کار رہا ہے نا. بات کرو, پھر لڑائی جھگڑے کی بات مت کرو. لڑائی کہاں ہے؟ ہم سب محبت سے بات کر رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں 2 جملے بولنے دیں. آپ کیسے آپ محبت سے بات کر رہے ہو؟ آپ میری مسلمہ شخصیات کو سنگل لفظ کے ساتھ بتا رہے ہیں. وہی جو قرآن میں آئے, بخاری میں آئے, وہ ہم نے کچھ نہیں بولا. جو قرآن میں آیا ہے, بخاری میں آئے, وہی ذکر کیا میں نے. بخاری میں 7 جگہ موجود ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے گستاخی کی. اس بندے کو یہ پتا نہیں کہ اچھے ماحول میں بات کیسے کرتے ہیں. آپ چھلانگ لگا کے ادھر چلے گئے ہو. بات اچھی بات ہے, آپ مجھے بات کرنے دیں گے. مناظرے کے متعلق بات کروں گا, کچھ اور نہیں کہوں گا. آپ سنیں گے خورشید عالم صاحب؟ میں کیوں سنوں گا؟ میں نے آپ کو کہہ دیا کہ اس کے بعد آپ رنگ کریں اس پر. اسی موضوع پہ بات کرنا, اسی مناظرہ اسی کے متعلق بات کرنا چاہتا ہوں. 2 جملے آپ مجھے بولنے دیں. اچھی بات ہے. بات یہ ہے کہ اگر آپ کا اسکیجول ہے ٹی وی پہ ہر ہفتے ہے, ہر ہفتے میں 1 مرتبہ ہے, 2 مرتبہ ہے, اس کے درمیان آپ کے پاس تو وقت ہے نا. آپ تو 24 گھنٹے ٹی وی پہ تو نہیں ہے. ہم یہ چاہتے ہیں, بات تو سنیے, جملہ تو ختم ہونے دے نا بھائی. جملہ تو ختم ہونے دے کہ میں کہنا کیا چاہتا ہوں. کا طریقہ یہ نہیں چلے گا. ارے بھائی آپ جملہ تو ختم ہونے دے کہ میں کہنا کہ آپ ڈرتے کیوں ہیں بھائی؟ میں نے تو آپ کو مارنا تھوڑی ہے. آپ سنیے تو میرا تجویز تو سنیے حضور مولانا صاحب, تجویز تو سنیے کہ میں کہنا کیا چاہتا ہوں. کیوں ڈروں گا؟ آپ جتنے پانی میں ہیں مجھے سمجھ آ گئی ہے. اچھی بات ہے, آپ سنیے نا. اگر بات کرنے دیں کہ میں تجویز کیا دینا چاہتا ہوں. 9 سال سے بیٹھ کے اوپر چیلنج کر رہا ہوں میں. ابھی آیا ہے آپ کا, اسرائیل پہنچ گیا ہے. ابھی آپ ایک مناظر, میں نے کیا کہا نا, میں نے کہا کم از کم 10 مناظرے. میں نے تو یہی کہا نا. اب تو پتہ چلے گا کہ آپ مناظرے سے بھاگ جائیں گے. آپ کا پورا ٹی وی اگر فرار نہ ہو تو پھر دیکھ لینا. میں آپ سے بات تجویز یہ ہے حضور, دیکھیے خورشید عالم صاحب بات سنیے. میں ابھی آپ سے مناظرہ نہیں کروں گا. میں ابھی آپ سے کچھ تجویز دے رہا ہوں, آپ سنیے تو صحیح. سنیں گے؟ اچھی بات ہے, میرے بات کے بیچ میں نہ پڑیے. دائرے کے اندر بالکل احترام کے ساتھ دائرے کے اندر بات کروں گا بھائی. آپ سنیے. شخصیات کو او بھائی, اپنی تعریف بیان کرنے کی کوشش کی, اپنے آپ کو کچھ ثابت کرنے کی کوشش کی, جیسے کہہ رہے ہو میں یہ کر دوں گا, آپ وہ ہو جائے گا, ٹی وی فرار ہو جائے گا. یہ تو مناظرے کی بات کر رہے ہو. نہیں, مناظرہ بھی نہیں ہوگی. آپ سنیے تو صحیح. ہم مناظرے کی شرائط اور وقت کے متعلق تجویز دینا چاہتے ہیں. آپ سنیے بھائی. آپ کو بات کرنا نہیں آتا. جس حضرت علی کی بات سلام اللہ علیہ, دیکھیں پھر آپ نے شروع کیا نا. پھر میں جواب دوں گا کہ کس کو بات کرنا نہیں آتا تھا. پھر میں شروع ہو جاؤں گا, بخاری کھول کے دکھاؤں گا. پیمانے پر دیتے ہیں اور تم انتہائی اعلیٰ پیمانے کی بات کا جواب انتہائی غیر مہذب انداز. غیر مہذب کون تھا؟ وہ قرآن بتائے گا, سورہ حجرات بتائے گا, سورہ تحریم بتائے گا.
سورہ آل عمران بتائے گا. اب وہ باتیں چھوڑیں, اب مجھے تجویز ہے مناظرے کی, آپ چھوڑیے. اب مجھے آپ کہتے ہیں کہ اب مناظرے جب شروع ہوگا اس سے پہلے آپ شروط رکھیں کہ آپ آرام سے بات کریں, آپ گالی نہ دیں, جو بھی شرط ہے آپ رکھ دیں اس کو. بات آپ مجھ سے کر رہے ہو تو آپ کو میری بات بھی سننا پڑے گی. اچھی بات ہے, سنوں گا. اگر مناظرے کے متعلق آپ نے یہ کہا کہ ربیع الاول کے بعد آپ کانٹیکٹ کریں, تو ابھی آپ میری بات سنیں گے نا, جواب سنیں گے اس جواب کے متعلق. میں کچھ اور تو نہیں کہنا چاہتا, آپ بات کرنے ہی نہیں دے رہے نا. اچھی بات ہے, اب میری بات کے بیچ میں نہ پڑیے, اب جملہ ختم ہونے دیں, پھر جو مرضی آپ کہیں. دیکھیں حضور, آپ نے کہا کہ آپ کا ٹی وی اسکیجول ہے سفر میں اور ربیع الاول میں اسکیجول بنا ہوا ہے, اس اسکیجول کو آپ چینج نہیں کر سکتے. چلے مان لیا, اب 24 گھنٹے آپ ٹی وی پہ تو نہیں ہے نا. اس کے علاوہ بھی فارغ وقت کچھ کے پاس, اگر آپ کے پاس ہے, اگر نہیں ہے تو چھوڑیے, اگر ہے تو اس وقت سے پہلے یعنی اسی ماہ سفر میں ہم خارج از وقت ٹی وی ہم آپ سے کانٹیکٹ کریں گے شروط مناظرہ اور موضوعات مناظرہ پر. موضوعات مناظرہ اور شروط مناظرہ, کیونکہ ہم آپ سے ایک مناظرہ نہیں چاہتے, ہم آپ سے سیریز مانگتے ہیں مناظرے کے, کیونکہ اختلافی مسئلہ ہمارے اور آپ کے درمیان ایک نہیں ہے, اختلافی مسائل کئی ایک ہیں. تو ایک مناظرے میں تو وہ تو سیٹل ہونا نہیں ہے, وہ زیادہ سے زیادہ ایک مناظرے کا موضوع سیٹل ہوگا, ایک جانب شکست ہوگا, ایک جانب کو نہیں ہوگا, یا وہ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک مناظرے میں بھی امر مبہم رہ جاتا ہے, یعنی واضح فتح کسی کی نہیں ہوتی. تو اس لیے کہ پتہ چلے کہ اسلام کے جو آپ کے فرقہ ہیں یا ہم فرقہ ہیں, کس کا دعویٰ درست ہے. اہم جو موضوعات ہیں, کلیدی اساسی جو موضوعات ہیں, ان موضوعات پہ آپ کچھ موضوعات آپ تجویز کریں, کچھ موضوعات ہم تجویز کرتے ہیں. ہفتہ وار مناظرہ, ہمارے پاس بھی ٹی وی ہے, آپ کے پاس بھی ٹی وی ہے, ہمارا ٹی وی ہے اہل بیت چینل, پوری دنیا میں نشر ہوتی ہے, آپ کے پاس بھی ٹی وی ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ربیع الاول سے پہلے اسی ماہ سفر میں ہمارے اور آپ کے درمیان کانٹیکٹ ہو, یعنی بات چیت ہو, تاکہ شروط مناظرہ, موضوع مناظرہ اور اوقات مناظرہ پر اس کے اسکیجول پہ ابھی سے اتفاق پایا جائے, اور چاہے وہ مناظرے بے شک ماہ ربیع الثانی ہی میں شروع ہوں. آپ کا جواب کیا ہے اس تجویز کے متعلق؟ آپ کی بات پوری ہو گئی؟ جی. ہاں, میں نے عرض کیا کہ میری مصروفیات ایسی نہیں ہیں جیسے آپ کہہ رہے ہیں, میں اس میں وقت کوئی اور شیڈول کے لیے نہیں نکال سکتا. ربیع الاول شریف کے بعد ہی ہمارا رابطہ ہوگا, اور شرائط طے کرنے میں کوئی ٹائم نہیں لگتا, وہ تو ایون کی کوئی ٹائم کی ضرورت بھی نہیں ہے. مناظرہ کی شرائط آلریڈی طے ہوتی ہیں کہ وہ مناظرہ کیسے ہوگا, اس کی تو ساری چیزیں لکھی پڑی ہیں, اس میں کوئی ایسا پرابلم ہے نہیں. دوسری بات رہ گئی یہ کہ ٹاپکس کیا ہوں گے, اس پہ ہمارے تھوڑا ڈسکس کرنا پڑے گا کہ کون سے ٹاپک آپ چاہیں گے, کون سے ٹاپک ہم چاہیں گے. تو وہ بھی ڈسکشن میں ٹھیک ہے, ایک مثال کے طور پہ ایک ٹاپک آپ کا ہوگا, ایک ٹاپک میرا ہو جائے گا, تو اس پر بھی اتفاق کوئی مشکل بات نہیں ہے, ہو جائے گا. تو اگر اتنی آسان سی بات ہے تو آپ اس کو 2 مہینے کی تاخیر کیوں دے رہے ہیں؟ تو ابھی طے کرتے ہیں, ابھی کل کال کرتے ہیں, پرسوں کال کرتے ہیں, آپ کے پاس آدھا گھنٹے وقت نہیں ہے. اللہ کے بندے طے تو ہو گیا نا, پھر آپ اسکوائر 1 پہ آ گئے ہو نا. نہیں, آپ کہتے ہیں شروط آپ کے پاس لکھا ہوا موجود ہے, آپ فرما رہے ہیں کہ شروط آپ کے پاس موجود ہے, لکھا پڑا ہے, تو اسی شروط کو آپ ہمیں ای میل کر دیں تاکہ ہم اس توافق حاصل ہو, ربیع الثانی کے شروع ہی میں مناظرے شروع ہوں. ای میل کرنے کے لیے ٹائم چاہیے ہوگا. میں یہ عرض کر رہا ہوں, ابھی میں آپ سے بات کر رہا ہوں, جب آپ کا فون آیا تو میں درس ختم کر کے لوگوں سے مصافحہ کر رہا تھا, اور لوگ ابھی وہیں پہ کھڑے تھے, تو میں آپ کے ساتھ فون پہ لگ گیا. میں ان لوگوں سے, باقی لوگوں سے مصافحہ بھی نہیں کیا, جو کہ آؤٹ آف روٹین ہے, مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے. لیکن چونکہ آپ کی کال دور سے تھی تو میں نے مہمان سمجھ کے آپ کی کال کو اہمیت دی, اور ان کو مجھے اگنور کرنا پڑا, جو کہ ہمارے شیڈول کے مطابق مناسب نہیں تھا. ابھی میں گاڑی میں جا رہا ہوں, مجھے گاڑی میں فون نہیں سننا چاہیے, بٹ اسٹل آپ چونکہ دور سے فون کر رہے ہیں تو میں نے آپ کا فون سن رہا ہوں, جو کہ مجھے نہیں سننا چاہیے. آپ کو بھی پتا ہے گاڑی میں فون نہیں سننا چاہیے. تو اسی طرح میری جو ٹائم کی شیڈولنگ ہے ایسی ہے. اس کے بعد جو ٹائم کی شیڈولنگ ہے وہ شام کی چونکہ مصروفیات نہیں رہیں گی, تو ان شام کی مصروفیات میں ہم سارے معاملات طے کر دیں گے, اور پھر ان دنوں میں اس کے بعد کھلے ہمارے سیریز کے پروگرام بھی نہیں ہیں, تو انہی میں ہم اپنے پروگرام طے کر لیں گے. تو میں آپ کو 5 بار پہلے کر چکا ہوں. حضور بات سنیے, حضور بات سنیے مولانا صاحب, بات یہ ہے کہ میں حسن اللہ یاری, آپ شاید مجھے نہیں جانتے, آپ میرے مناظرات دیکھیں جو سعودی عرب کے علماء سے میرے مناظرات ہیں. مصر پورا نام کیا بتایا؟ حسن اللہ یاری.
مناظرات عربی میں پڑھے ہیں، اردو میں کوئی مناظرہ میرا نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ آپ کے ساتھ اگر آپ فرار نہ ہوں. حسن اللہ یاری، اللہ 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 الہ الا اللہ، اللہ ہے نا، یاری اللہ یاری، حسن اللہ یاری، حسن اللہ یاری. جی ہاں. اب آپ جو ہیں حضور، میں نے آپ کے علماء سے، میرے بہت سارے مناظرے ہیں بڑے علماء سے، اور وہ خدا جانتا ہے، اللہ پاک کی قسم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم، علی مرتضی علیہ الصلوۃ والسلام کی قسم، آپ کو قسم کی حق نہیں ہے. میں قسم کہتا ہوں کہ جو عرب دنیا میں ہے اور فارسی زبان دنیا میں ہے، آپ کے فرقے کے علماء مجھ سے فرار ہیں، سب کوئی حاضر نہیں ہے میرے ساتھ مناظرہ کریں. آپ بات کا ختم کرنے دیں نا، جملہ ختم کرنے دیں بھائی، جملہ ختم کرنے دیں نا. میں آپ کہنا کیا چاہتا ہوں، ارے بھائی جملہ ختم کرنے دیں، میں کہنا کیا چاہتا ہوں. آپ کہتے ہیں تمیز سے بات کرتے ہیں. آپ مخرین سے بات کریں، آپ مخرین سے بات کیوں کر رہے ہو؟ اب بھائی آپ بات تو سنیے نا، آپ بات تو سنیے کہ میں کہنا کیا چاہتا ہوں. اسکیئر ون نہیں ہے بھائی، میں جملہ کچھ کہنا چاہتا ہوں مناظرے کے متعلق. بھائی آپ اتنے ڈرے ہوئے ہیں، خدا جانتا ہے اتنے ڈرے، مجھے جملہ ختم نہیں کرنے دیتے. مجھے آپ کی تعریف کی ضرورت نہیں. آپ سنیے نا کہ میرا نقطۂ نظر کیا ہے، پھر آپ کہیں جھوٹ بول رہا ہوں میں. آپ انکار کریں، تکذیب کریں، لیکن پہلے بولنے تو دیں نا کہ میں کہنا کیا چاہتا ہوں. ابھی مناظرہ شروع بھی نہیں ہوا، آپ ڈر گئے. بات یہ ہے کہ علماء آپ کے فرقے کے مجھ سے بھاگتے ہیں، فرار ہوتے ہیں. ابھی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ 2 مہینے کے بعد فون کرو، بات سنیے خورشید عالم، بات سنیے خورشید عالم صاحب، جملہ ختم ہونے دینا. اللہ اکبر، عجب تہذیب ہے آپ کی کہ آپ جملہ ختم نہیں ہونے دیتے. سنیں گے؟ بولوں؟ اختلافی بات کریں گے. اختلافی ایک جملہ نہیں کہوں گا بھائی، آپ سننے دیں نا، بولنے دیں. ارے بھائی سنیں آپ، ٹھیک ہے آپ میرا جملہ ختم ہو تو آپ بولیں، جو مرضی بولیں. میں جانتا ہوں کہ یو کے میں جو شیعہ علماء ہیں ڈرپوک ہیں، کم علم ہیں، میں جانتا ہوں، اس کو چھوڑیے. میں جانتا ہوں یو کے والے علماء کو میں ان کی تائید نہیں کرتا. آپ سنیے میرے جملے سنیے. اب مقصد یہ ہے کہنے کا، خورشید عالم صاحب میں محبت سے کہہ رہا ہوں، پیار سے کہہ رہا ہوں، آپ سنیے تو صحیح. کیا ہے آپ ہو ادھر بوکیا جو تقیہ کو مانتا ہے وہ تو بوکیا ہوگا. تقیہ تو آپ دیکھیں، وہ بخاری میں حدیث پڑھا ہے، ابو ہریرہ کا کہہ رہا ہے کہ اگر میں سب حدیث بتاؤں تو لوگ میرے گلے کاٹیں گے. تقیہ تو ابو ہریرہ بھی کرتا تھا. تقیہ رسول، خود عائشہ سے روایت ہے بخاری میں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کعبہ کے 2 دروازے میں بناتا، اس کعبے کو گراتا، 2 دروازے بناتا، لیکن قوم حدیث العہد بالاسلام ہے. آپ بات سنیے. آپ تو تم کہہ رہے ہو وہ ٹھیک کہہ رہے ہو، اس کا مطلب ہے جو آپ کہہ رہے ہو بھی غلط کہہ رہے ہو، آپ بھی تم اوپر سے اور کہہ رہے ہو. دیکھیں میں مناظرے جو ربیع الثانی کے متعلق آپ نے بات کی ہے نا، میں اس کے متعلق بات کہنا چاہتا ہوں، آپ سنیں گے. رہے ہو لیکن حقیقت میں تم عدم مراد رہے ہو. تم کہہ رہے ہو کہ میں نے بات کرنی ہے اور حقیقت میں تم یہ کہہ رہے ہو کہ میں نے خاموشی اختیار کرنی ہے. تم یہ والے بندے ہو، مجھے تمہاری کس بات پہ اعتماد کرنا ہے؟ جو مناظرے پہ جو اعتراض ہیں آپ کو، ابھی میں مناظرے کے وقت اور ان کے جو ربیع الثانی میں آپ نے بات کی نا، اس کے متعلق بات کرنا چاہتا ہوں. آپ سنیے ایک جملہ، آپ جو دیکھیں، آپ جو کہنا چاہتے ہیں کہہ دیجئے، جب ختم ہو تو مجھے بولنے دیں. صحیح بات، ٹھیک، آپ کہیں، بات کریں. اس بات کہا کہ آپ ہماری مسلمہ شخصیات کے بارے میں غلط بیانی نہیں کر سکتے ہو، اور آپ پھر کہہ رہے ہو آپ کے ابو ہریرہ نے کہا، یہ تو آپ غلط طریقہ کار اختیار کر رہے ہو. آپ کو یہ اجازت نہیں ہے کہ آپ ہمارے مسلمہ، جیسے ہمیں اجازت نہیں. میں نے آپ کو کہا کہ آپ کے بکری نے یہ کہا، آپ کے پرانے نے یہ کہا، میں نے بھی نہیں کہا. جب ہم بات کریں گے ہم آپ کی علماء کا پورا نام لیں گے، آپ کو بھی ہماری مسلمہ شخصیات کا. اگر آپ نے بات کر رہی ہے تو آپ کو، میں نے آپ کو کئی بار کہا، جب آپ ہماری مسلمہ، آپ کے علماء بھاگ گئے، آپ کے علماء ڈرپوک ہیں، یہ کون سا طریقہ جو تم اختیار کر رہے ہو؟ آپ سنیں گے، آپ سنیں گے. پہلے ضرب تو پیدا کرو، پہلے ضرب تو پیدا کرو. تمہیں بات کرنے کے انداز سیکھنے ہوں گے، پہلے اسکول جاؤ، کسی سے بات کرنے کا طریقہ سیکھو کہ بھائی جیسے بات کرنی ہو. آپ آتے ہی میں آپ کے باپ کو برا بھلا کہنا شروع کر دوں تو آپ میرے ساتھ کیا بات کرو گے؟ آپ سنیں گے، ابھی میری باری ہے، آپ سنیں گے. میرے ساتھ مناظرے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مناظرے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 2 ایک ہی سطح کے علماء کا، علم رکھنے والے لوگوں کا آپس میں نظر کرنا کسی معاملہ کے اندر، بات کو حقیقت تک پہنچانے کے لیے، اس کا نام ہے مناظرہ. اور اگر آپ اس سے پہلے ہی دنگا فساد، لڑائی جھگڑا، جنگوں جھگڑے شروع کر دو گے تو پھر مناظرہ کس بات کا ہوا؟ مجھے آپ کی سمجھ ہی نہیں آ رہی. آپ ایک طرف مناظرہ کی بات کرتے ہو، دوسری طرف آپ کبھی کسی پر اعتراض، کبھی کسی پر اعتراض، کبھی کسی کا نام غلط انداز سے، کبھی کسی کی گستاخی، بے ادبی اور بدتمیزی. یہ باتیں تو زیب نہیں دیتی کسی کو. اچھی بات ہے، اب میں بات کروں، آپ سنیں گے اب تک اطمینان سے.
अब प्राइवेट बात हो रही है ना, आप सुन रहे हैं, मैं बोल रहा हूँ, अब आप सुनेंगे मेरी बात। मैं कहना यह चाहता था, अब मुझे बात जुमला पूरी होने दें। अगर आप मेरा जुमला पूरा होने दें, उसके बाद जब कलाम मुनअक़िद हो जाए, अरे भाई आप फिर बीच में पड़ गए, तो बात करने देना। मैंने आपकी बात तसल्ली से सुनी, अब आप सब्र रखें, मैंने कुछ बोला तो नहीं अभी तक। इस पर बात करेंगे तो मैं जुमला पूरा नहीं होने दूंगा। अभी मैंने कुछ बोला भी नहीं है भाई। अच्छी बात है, आप बात करें, मैं दोबारा खामोश, दोबारा आप बोलें। ये हम बात करते हैं तो फिर आपकी बात सुनी जाएगी। अच्छी बात, अब मेरी बारी है, आपकी बारी अभी। हेलो, आपने मेरी बात सुनी? मैंने बात सुनी आपकी? जी हाँ। मैंने क्या कहा? आपने बहुत सारी बातें कही हैं कि हमारे मुसलमान शख्सियात को बुला नहीं कह सकते, आप तमीज से बात नहीं कर सकते, नहीं करते, आप स्कूल जाएं, बात करना, बहुत सारे जुमले कहा आपने। अभी मुझे बात करने देंगे? मैं फकत मुनाजरे के मुतालिक बात करूंगा भाई, आपसे अभी मुनाजरा नहीं करना, आपसे फकत मुनाजरे के मुतालिक बात करना चाहता हूँ। देखें हुजूर, अभी देखें, आप शुरू में तो आप मुझ पे एहसान कर रहे थे, मिन्नत जता रहे थे ना, और भाई गुस्ताखी नहीं, अब बात तो करने दें कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। मैं कह रहा हूँ कि मुनाजरे के मुतालिक बात करना चाहता हूँ। क्यों डर गए हैं आप? ये वहशत क्या है आपको? अब बात करने देना भाई कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। अजीब है वल्लाह। अल्लाह के बंदे, अगर मैं डर जाऊँ तो मैं आपका फोन बंद कर दूंगा, मुझे किसी ने तो अगर डरे नहीं है तो तजवीज तो सुने ना, तजवीज सुने कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। प्राइवेट हो रही है बात, प्राइवेट हो रही है। अगर मैंने डरना है आपसे तो मैं आप फोन बंद कर दूंगा। तो बात सुनो ना, तो बात, अरे भाई साहब, ये आप तहजीब के बाद अदब की बात कर रहे हैं, तो मैं कहना क्या चाहता हूँ, एक जुमला तो सुनिए भाई। इस मुकालमे का कोई फायदा भी है? आप अगर मुझे बात करने नहीं करने दे रहे कि मैं कहना, मुनाजरे की दावत दी है आपको, तो मैं कहना ये चाहता हूँ, तो सुनेंगे या नहीं सुनेंगे, या बीच में पड़ेंगे? तुम आप बात करने देंगे, तुम मीनिंगफुली बात होगी ना। अभी बात सुनिए, मैं कहना ये चाहता हूँ कि पहली बात ये है कि आपने जो नुक्ते बयान किए आप तसल्ली से सुने, चाहे मैं बुरी बात कहूँ, आप बाद में तकसीब करें, पहले सुनिए तो सही कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। मैं पूरी बात सुनने का आदी नहीं हूँ। अब भाई आप गलत बात, यही तो आपका अंदाज है ना। मुनाजरे आप जीत गए, मुनाजरे आप जीत गए, तो मुखालिफ को बात करना ही नहीं दे रहे। जब मुखालिफ को बोलने का हक ही नहीं, तो लाजिमी बात है कि हर एक मुनाजरा जीत जाएगा। तो वही आपकी टीवी है ना कि आलिम जब फोन करता है उसको बात करने ना दो, जाहिल जब फोन करता है उससे मुनाजरा करो, उससे मुनाजरा जीत जाओ। अभी इसका मिसाल ये है कि तुम मुझे बात कर, अभी मुनाजरा शुरू भी नहीं हुआ, मैं आपसे 10 मरतबा कह चुका हूँ कि मैं मुनाजरे के मुताल्लिक तजवीज देना चाहता हूँ, आप सुनने को तैयार नहीं है। और आप जो है मुझे उल्टा मुझे कह रहे कि मुझे बात करने की तहजीब नहीं है, आपको बात करने की तहजीब नहीं है। मैं आपको पता नहीं है कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, और आप मुझे जुमला खत्म नहीं करने दे रहे। अभी आप सुनिए, खुर्शीद आलम साहब, आप डरपोक हैं, आप फरारी हैं, आप मुझसे अभी से डरे हुए हैं, आप मुझे बात करने नहीं दे रहे, आप फजूल बातें कर रहे हो। आप मुझे बोलने ही नहीं दे रहे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। बात यह है खुर्शीद आलम सुनो, बात यह है कि आपके उलमा जो है ना, अभी आप कह रहे हैं कि रबी उस्तानी को फोन करो, अभी आप कहते हैं, अभी ये फिर वही बात। खुर्शीद आलम साहब, मैं सिर्फ आपसे 1 मिनट मुनाजरे के मुतालिक बात करना चाहता हूँ। जब आप हाजिर हो तो सुकूत कीजिए ताकि मैं बात करूं। अभी मैं साकित हूं ताकि दोबारा देखिए लोग कि ये तीसरी मर्तबा है कि मैं साकित हो रहा हूं ताकि ये अपनी बात खत्म करें। तो आप बात तो सुनिए ना। إذا تريد تتحدث بالعربية أتحدث معك بالعربية. ماذا أنت يا رجل تزعم أنك تفصح باللغة العربية؟ والله العظيم أتكلم معك بكل لغة أنت تجيدها. بالتزام الصحة عليك أن تتكلم كل الوقت بالالتزام الصحة. अभी बात सुनिए खुर्शीद आलम साहब, मेरा जो तशवीश है, मेरा जो खौफ है, تستطيع أن تتكلم أو لا تستطيع أن تسمع لأن أنت كل الوقت بجمل قبيحة. अली बात सुनिए खुर्शीद आलम साहब बात सुनिए। ठीक है खुर्शीद आलम साहब, मैं इस गुफ्तगू को मैं यूट्यूब पे चढ़ाऊंगा कि आप मुझे बात नहीं करने दे रहे। मैंने आपको फोन किया है ताकि मैं आपको तजवीज दूं आपको कि मुनाजरे की आप मुझे मेरी बात सुन ही नहीं रहे।
अच्छी बात है, आप सुनिए, अगर आपको पसंद ना हो तो रद्द कीजिए। आपका मेरे साथ मुनाजरा तो नहीं हो रहा कि मैं रद्द करूं? अभी जो तजवीज दे रहा हूँ ना मुनाजरा करने की जो तजवीज दे रहे हैं, आप कोई फोर्स नहीं कर रहे। तो आप कह रहे हो, जो बात आप कह रहे हो, आप उसी बात में कह देते हो कि मैं बुरी बात भी कहूँ तो सुनो। नहीं, बुरी बात नहीं कहेंगे भाई, खुदा की कसम बुरी बात नहीं कहेंगे। वो नहीं कहेंगे जो आपको बुरा लगे, जो आप उसको बेअदबी समझेंगे, अपने मजहब के खिलाफ नहीं कहेंगे। और क्या आपने कहा कि मैं बुरी बात भी करूँ तो सुनो, मैं आपकी बुरी बात क्यों सुनूं और आप बुरी बात क्यों करें? अरे नहीं करना बुरी बात भाई, नहीं करना बुरी बात, आप सुनो ना तो सही। इतने डरे हुए, वल्लाह इतना डरा हुआ भाई साहब बुरी बात करता ही नहीं है, वो ना बुरी बात करता है ना किसी को तलकीन करता है कि मैं बुरी बात। वल्लाह तुझ जैसा तूने पूरा अपना सबूत दिया कि तुम वही उमरी उलमा जैसे हो, कि तुम है मुनाजरा करने की जुर्रत नहीं है, तुम अभी से फरारी हो, तुम अभी से भाग गए हो मुनाजरा, क्योंकि तुम जानते हो कि अगर हमारे से मुकाबला हो जाए तुम पूरी तरह तुम्हारा मुंह काला हो जाएगा। अभी से बात नहीं करने दे रहे। तुम खुद कहते हो कि मैं बुरी बात करना चाहता हूँ। नहीं, अगर मैंने बुरी बात की तो आप रद्द करें ना। अभी तो आप तो कहना ही नहीं दे रहे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, आप खुद बोलते जा रहे हैं। मुकालमे का कोई फायदा है कि अगर आप ना सुने? ना बुरी बात सुनते हैं ना बुरी बात की हम आदि। नहीं भाई बुरी बात नहीं कर रहा, मुनाजरे के मुतालिक तजवीज दे रहे हैं भाई। सुनते हैं, अच्छी बात करते हैं, अच्छी बात फैलाते हैं, क्योंकि बुरी बात की मिसाल कुरान मजीद ने बहुत ही गलत अंदाज से इरशाद फरमाई है। और कुरान मजीद में ये यार सुनो, मैंने तेरा मौइज़ा नहीं सुनना है। आप कौन है मुझे मौइज़ा करने वाले? मैं आपसे मुनाजरे के मुतालिक बात करना चाहता हूँ, आप मुझे नसीहत करना चाहते हैं। ये देखें हजरात देख लें, ये यूके का सबसे बड़ा उमरी मुनाजर है। हम जो है उसको फोन कर रहे हैं एक टीवी चैनल से मुनाजरा की दावत देने के लिए। वो क्या शुरू किया, मुनाजरा सुनने, क्या तजवीज सुनने के लिए तैयार नहीं है। टीवी चैनल पे फोन कर, मैं ये कन्वर्सेशन हमारा मैं यूट्यूब पे चढ़ा दूंगा खुदा की कसम, और सब लोग देखेंगे कि आप तजवीज सुनने के लिए तैयार नहीं है, आप फरारी हैं। बुरी बात करते हो, बुरी बात आपने सुना ही नहीं कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, आपने सुना ही नहीं कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। बुरी बात करोगे तो हम बोलेंगे, यही तो आपका और हमारा झगड़ा है। आप बुरी बात करने की आदि हो, हम आपकी ये आदत छुड़वाना चाहते हैं। अभी आप तजवीज सुनेंगे मुनाजरे के मुतालिक, आपको इल्म गैब है कि मैं बुरी बात कहना चाहता हूँ। बुरी बात नहीं करनी चाहिए। बुरी बात तो आप कर रहे हैं कि आप मुझे बोलने ही नहीं दे रहे कि मैं मुनाजरे के मुतालिक तजवीज देना चाहता हूँ। मेरी बुरी बात भी सुनो, मैंने आपकी किसी मुसल्लमा शख्सियत के बारे में लफ्ज वाहिद के साथ बेअदबी का लफ्ज नहीं बोला। आपने मेरी 3 शख्सियात के खिलाफ गलत लफ्ज बोला। कौन सा गलत लफ्ज बोला मैंने? मैंने बोला आपका अबू हुरैरा। ये कोई गलत बात है? उसका कुनिया है अबू हुरैरा, उसका नाम भी मालूम नहीं है। मैंने कहा आपका अबू हुरैरा ने ये कहा है, ये इसमें क्या बेहतरामी क्या है? वो खुद बुखारी में उसका यही नाम है अबू हुरैरा ने। सिर्फ मैंने कहा आपका अबू हुरैरा, वो आपका है तो वो आपकी शख्सियत है। लेकिन हम अच्छी बात के बारे में हमने क्या बेअदबी किया? अच्छी बात देखें अगर आप खुदा की कसम आप डरपोक हैं, आप डरे हुए हैं, आप जो है ना ये मुझे बात नहीं करने देना चाहते, क्योंकि ये आप नहीं चाहते कि ये मुनाजरा मुनाकिद हो, आप मुनाजरा से फरार करना चाहते हैं, तजवीज नहीं सुनना चाहते। वइल्ला जब ये कन्वर्सेशन यूट्यूब पे चढ़ेगा तो सब लोग देखेंगे, सब लोग सुनेंगे कि मैंने आपसे कोई बेअदबी नहीं की, कोई गलत बात नहीं की है। आप सिर्फ नहीं सुनना चाहते कि मेरा तजवीज क्या है। मोहब्बत की दलील समझते हैं, जिनके साहबजादगान उनके पीछे जाके जुमे पढ़ते हैं। तुम कैसे इंसान हो? तुम उस उम्र के बारे में ये कह रहे हो, उम्र उसको बोल रहे हो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम हमें अलवी कह दो, तुम्हें शर्म क्या है? उम्र से शर्म आता है ना? अल्हम्दुलिल्लाह, एतराफ किया इसने, एतराफ ये तेरे मजहब की बुतलान के लिए काफी है कि तुम उमरी कहलवाने के को अपने लिए शर्म समझते हो। अल्लाह ताला अन्हो के दोस्तों से, उनके महबूबों से, उनके इमामों से, उनके मुक्तदाओं से अल्लाह पाक उनसे प्यार करने की हुजूर मौलाए कायनात की। अरे वो तो मुनाजरे में पता चलेगा ना, मैं बुखारी से अगर साबित नहीं किया कि आपका अबू बकर, आपका उमर, आपका आयशा, ये सब लोग दायरे इस्लाम
یہ اس نے ٹیلیفون کاٹ دیا, ٹیلیفون اس نے کاٹ دیا. ڈرپوک آدمی. اب فون کا جواب نہیں دے رہا. ڈرپوک, ڈرپوک, کاورڈ. یہ لوگ فون کا نہیں جواب دے رہا. حضرات دیکھیے, شاید اردو زبان والے مجھے اتنے نہیں جانتے, لیکن عربی زبان والے, فارسی زبان والے مجھے اچھی طرح جانتے. اور جو الحمدللہ رب العالمین جو مناظرات ہوئے ہیں, جو کیونکہ یہ شخص مناظر ہے, اس نے شروع میں مجھے نہیں جانا, لیکن اس کو پتا ہے, اتمن اس نے میرا نام سنا ہوا ہے, وہ مجھے جانتا ہے. جب میں نے اپنا نام دہرایا تو اس کو پتا چلا, تو اس نے مجھے بات نہیں کرنے دی, کیونکہ یہ لوگ جانتے ہیں کہ اگر ان سے ہمارا مقابلہ ہو جائے تو ان کی شکست قطعی ہے. اور یہ کبھی, ابھی میں نے اس کو کہا نا کہ مجھے عربی دنیا میں, عربی زبان میں, فارسی زبان میں ان کے مولوی ہم سے فراری ہیں, تو میں یہی کہنا چاہتا تھا کہ تو بھی مجھ سے فرار ہوگا, تو میرے سے مناظرہ نہیں کرے گا, تو میرے سے مناظر نہیں کرے گا. لیکن وہ جب اس کو پتا تھا کہ میں حسن اللہ سے مجھے بات کرنا ہی نہیں دیا, میں کرنا یہ چاہتا تھا کہ مجھ سے کچھ وقت لیتے تاکہ مناظرے کے جو شروط ہیں, مناظرے کے اسکیجول ہیں, مناظرے کے جو موضوع ہیں وہ پہلے سے تعین ہو. لیکن اس نے یہ فرار کرنے کا اور بھاگنے کا طریقہ, انہوں نے تو اپنے مولا عمر سے سیکھا ہوا ہے, ان کو رٹی ہوئی ہے, تو اس نے فرار کا یہ طریقہ اختیار کیا ہوا ہے کہ مجھے بات نہیں کرنے دو اور آخر میں ٹیلیفون کاٹ دو. اور یہ تقاضا اور یہ شرط رکھنا کہ ہم جن شخصیات کو خائن سمجھتے ہیں اسلام میں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن سمجھتے ہیں, ان کو ہم مناظرے میں گالی نہیں دیں گے. مناظرے میں ہم ان کو برے القاب سے ذکر نہیں کریں گے, لیکن ہم احترام کریں رضی اللہ کیا نہیں, یہ ہو ہی نہیں سکتا. میں اپنے عقیدے کے خلاف, اصلا اگر یہ ہوتا کہ ہم ان کو احترام کا اہل سمجھتے, ان کو خائن نہیں سمجھتے, ان کو قاتل نہیں سمجھتے, ان کو غاصب حق اہل بیت علیہ السلام نہیں سمجھتے, تو مناظرہ کس بات کا؟ مناظرہ اسی بات پہ ہو رہی ہے کہ ہم ان کو اہل نہیں جانتے, ان کو غاصب سمجھتے ہیں, ان کو ائمۃ یدعون الی النار. وہ لوگ, جو خلفاء جنہوں نے اسلام میں سب جو انحرافات ہیں, بدعات ہیں, ان کا شروع انہی سے ہوا ہے, انہوں نے ان کا تأسیس کیا ہوا ہے. تو آپ وہ شرط رکھ سکتے ہیں کہ آپ مکالمے میں ان سے بے ادبی نہ کریں, یہ درست ہے, ہم مان لیں گے ایسی شرط. لیکن یہ ہم سے مانگنا, یہ ہم سے تقاضا کرنا, یہ شرط ہم پہ رکھنا کہ ہم مکالمے میں چاہے وہ ان سے ان کا احترام سے نام لیں. میں نے صرف کہا آپ کا ابو ہریرہ, یہ اس میں بے احترامی نہیں ہے, وہ یہ واقعا ان کی شخصیت ہے, ان کا ابو ہریرہ, ہمارا ابو ہریرہ نہیں ہے. اور یہ بھائی بھاگنے کا انہوں نے ایک بہانہ بنا لیا. بہرحال حضرات, انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. اب اس کا میرا نمبر اس کے پاس گیا ہوا ہے, اب وہ میرے فون کا جواب نہیں دے گا, خورشید عالم میرے فون کا جواب نہیں دے گا. یہ فراری شخصیت انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم اس گفتگو کو یوٹیوب پہ رکھ دیں گے, اور لوگ دیکھیں گے کہ یہ جو مناظر ہے عمری دنیا کی, یہ صرف ایک جھوٹا مناظر, ابو بکر عمر کی طرح ایک کاغذی ببر, کاغذی شعر ہیں. یہ بھلے ہمارے سامنے مناظرے پہ کبھی حاضر نہیں ہوں گے. جیسے میں نے کہا کہ میں مطمئن ہوں کہ مناظرہ کرنے سے یہ گریز کرے گا, بھاگ جائے گا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد. آپ کے مشاہدہ کرنے کا بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.